अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे जी। तो नेक्स्ट हमारे पास जो टॉपिक है वो है इंडक्टिव इफ़ेक्ट। हमने पोलर और नॉन पोलर कोवलेंट बॉन्ड क्या होते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होती है वो क्या होती है, इन सारी चीज़ों को हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर डिस्कस किया था। अब ये मोस्ट इम्पोर्टेंट एक टॉपिक है जो कि इंडक्टिव इफ़ेक्ट है, इसको हमने डिस्कस करना है। इंडक्टिव इफ़ेक्ट जो है वो हम क्यों पढ़ रहे हैं, ये हम जब एग्जांपल्स करेंगे, जब हम क्वेश्चन इसके सॉल्व करेंगे तब आपको आइडिया होगा कि ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है। उससे पहले आप लोगों को कुछ चीज़ें जो हैं वो मैं आपको यहाँ नोट करवा रहा हूँ। आपने उन चीज़ों को अच्छे से नोट करना है पहले। जब वो चीज़ें आपको अच्छे से आप नोट कर लेंगे, फिर हम जब क्वेश्चन उनके करेंगे, जब एक एक क्वेश्चन हम करते जाएंगे, आपको वो सारी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। मेरा जो है वो बेसिक जो काम है वो मेरा ये है कि मैं चाहता हूँ कि आपके ये नोट्स बन जाएं। आप जब यहाँ पर बैठें, दोबारा इसको पढ़ें, तो आपको वो सारा लेक्चर जो है वो प्रीवियस जो है वो आपको क्या हो जाए, रिपीट हो जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। इंडक्टिव इफ़ेक्ट क्या है? इंडक्टिव इफ़ेक्ट जो है उससे पहले अगर हमने देखें तो हम लोगों ने कहा था कि जो हमारे पास अगर दो लाइक एटम के दरमियान एक कोवलेंट बॉन्ड बन रहा है तो उस दौरान जो शेयर पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा वो इक्वली अट्रैक्ट होगा, तो उस दौरान जो बॉन्ड होंगे वो क्या होगा, नॉन पोलर कोवलेंट बॉन्ड होगा। अगर टू अनलाइक एटम है तो क्या होगा, हमारे पास वो वाला इलेक्ट्रॉन का जो शेयर पेयर है या बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन पेयर हैं वो उस तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे जिस चीज़ की इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी क्या होगी, ज़्यादा होगी, और उसके ऊपर एक पार्शियली नेगेटिव आ जाएगा और उसके ऊपर क्या आ जाएगा, पार्शियली पॉजिटिव आ जाएगा। तो ये वाला जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है और इसके ऊपर पार्शियली नेगेटिव आ रहा है, उसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव आ रहा है, तो इस दौरान जो इलेक्ट्रॉन का यूँ ट्रांसफ़र हो रहा है, तो इनमें जो ये इलेक्ट्रॉन है वो क्योंकि सिंगल बॉन्ड से अटैच हैं, तो सिंगल बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन को हम बोलते हैं सिग्मा इलेक्ट्रॉन। क्या बोलते हैं जी? तो ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन जो पार्शियली डिस्प्लेसमेंट इन्होंने कवर किया है टूवर्ड्स मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम की तरफ, यानी कि इन वाले जो सिग्मा इलेक्ट्रॉन ने पार्शियली थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट कवर किया है उस तरफ जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या थी, ज़्यादा थी। इसी को हम बोलते हैं इंडक्टिव इफेक्ट। इंडक्टिव इफेक्ट का बेसिक फंक्शन क्या होता है, टू इंड्यूस पोलैरिटी, यानी जब किसी चीज़ में पोलैरिटी इंड्यूस होती है और परमानेंट होती है उस वक्त वहाँ पर इंडक्टिव इफेक्ट हो रहा होता है। तो इंडक्टिव इफेक्ट की डेफिनेशन क्या है, द पार्शियल डिस्प्लेसमेंट ऑफ सिग्मा इलेक्ट्रॉन, द पार्शियल डिस्प्लेसमेंट ऑफ सिग्मा इलेक्ट्रॉन टूवर्ड्स मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, उससे हम बोलते हैं इज कॉल्ड इंडक्टिव इफेक्ट। समझ आ गया आपको? अब इंडक्टिव इफेक्ट के लिए हमने यहाँ पर एक एग्जांपल लिखी है। फॉर एग्जांपल मेरे पास कार्बन है और उसके साथ मेरे पास एक क्लोरीन लगा हुआ है। अब क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्योंकि इस कार्बन से ज़्यादा है, तो ये क्या करेगा, ये कार्बन से ये शेयर पे जो इलेक्ट्रॉन है इसको हम अल्फा कार्बन कहते हैं, इसको हम बीटा कार्बन कहते हैं। तो ये वाले जो अल्फा कार्बन से इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, जब ये इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो इसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव आएगा। जब ये वाला कार्बन इसको इलेक्ट्रॉन इस तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं तो ये वाला जो कार्बन है ये इस वाले कार्बन से इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, खींचेगा। तो कार्बन जो अल्फा है वो कार्बन बीटा से खींचेगी। इसी तरह ये जो फैक्टर है इस तरह इनके दरमियान यहाँ पर परमानेंट एक पोलैरिटी इंड्यूस हो जाएगी और इसी को हम बोलते हैं जी इंडक्टिव इफेक्ट। तो इसमें क्या है, ओनली डिस्प्लेसमेंट ऑफ सिग्मा इलेक्ट्रॉन, इसमें सिर्फ और सिर्फ सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स का ही हमारे पास क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट होगा। पाई बॉन्ड का यहाँ पर नहीं, तो वो रेजोनेंस होता है, वो हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे। परमानेंट इफेक्ट होता है, ये नहीं होता कि हमारे पास ये ख़त्म हो जाएगा, ये एक दफ़ा जब पोलैरिटी इंड्यूस होती है तो वो परमानेंट रहती है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। डिस्टेंस डिपेंडेंट है जी। डिस्टेंस डिपेंडेंट का मतलब क्या है कि इस वाले ने इससे जब इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट किया तो ये वाला क्या करेगा, इससे करेगा, ठीक है। अब ये वाला जो है ये आगे से जो है वो क्या करेगा, वो करेगा। तो ये जो है वो जैसे जैसे हमारे पास जो डिस्टेंस बढ़ता जाता है इस वाले हमारे पास ग्रुप से, वैसे वैसे इसका इंडक्टिव इफेक्ट कम होता जाता है। कैसे, इसके ऊपर यहाँ पर पार्शियली पॉजिटिव ज़्यादा आएगा। ये वाला जो कार्बन है जब इससे खींचेगा जी थोड़ा सा इसको अटैक कर पाएगा, तो इसके ऊपर थोड़ा सा पार्शियल पॉजिटिव जो होगा वो बहुत ही कम है। ये पार्शियल का मतलब है थोड़ा और थोड़ा, ठीक है। तो जी जैसे जैसे हमारे पास डिस्टेंस बढ़ रहा है वैसे वैसे यहाँ पर क्या हो रहा है, इंडक्टिव इफेक्ट का जो है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो डिस्टेंस डिपेंडेंट है। ये क्या गया था कि अप टू 3 कार्बन तक जाता है, यानी कि ये कार्बन 1, ये कार्बन 2, ये कार्बन 3 तक जाता है, इसके बाद ये ख़त्म हो जाता है। लेकिन इस कार्बन 3 से भी नहीं जाता, 3 तक पहुंचने से पहले इस कार्बन जो होता है वो अपने साथ, ये कार्बन बीटा जो है इसके साथ एक हाइड्रोजन अटैच होती है। ये कार्बन अल्फा है, ये कार्बन बीटा है। जब ये कार्बन जो है
कार्बन अल्फ़ा जब ये कार्बन बीटा से इलेक्ट्रॉन को खींचता है तो इसके ऊपर पार्शियली चार्ज आता है, पार्शियली पॉजिटिव। अब ये वाले के पास दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, या तो वो इस कार्बन गैमा से इलेक्ट्रॉन को अटैक करे या ये क्या करे, यहाँ पर मौजूद हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन को अटैक करे। अब क्योंकि इस कार्बन की इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी ज़्यादा होती है इस हाइड्रोजन से, तो ये बजाय इसको ज़्यादा इलेक्ट्रॉन अटैक करने के ये कार्बन बीटा से इलेक्ट्रॉन को ज़्यादा अटैक करता है, तो बीटा हाइड्रोजन से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को अटैक करता है। तो ये जो बीटा हाइड्रोजन है इसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव इंड्यूस हो जाएगा ड्यू टू दिस बीटा कार्बन। तो ये 1, 2 और 3 यानी कि 3 एटम तक ये हमारे पास जा सकता है मोस्टली। इससे आगे जो हमारे पास इसका फैक्टर बिल्कुल क्या जाता है, ख़त्म हो जाता है। उसके बाद जो हमारे पास इंडक्टिव फैक्ट रेफर टू द पोलैरिटी प्रोड्यूस इन अ मॉलिक्यूल, यानी कि ये इंडक्टिव फैक्ट क्या करता है, पोलैरिटी इंड्यूस करता है, यानी कि पोलैरिटी इंड्यूस करता है, एक तरफ पार्शियल पॉजिटिव एक तरफ पार्शियल नेगेटिव। उसके बाद दो तरह की ये हमारे पास होते हैं जी। हमने पढ़ा कि इंडक्टिव फैक्ट जो है वो डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस डिपेंडेंट है जी। इसके अलावा हमने पढ़ा कि ये परमानेंट फैक्ट है, ये पोलैरिटी इंड्यूस करता है। 2 टाइप के होते हैं जी हमारे पास। हम फर्स्ट टाइप में हम लोग क्या डिस्कस करते हैं, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास ये कार्बन है, इसके साथ कोई एक्स ग्रुप लगा हुआ है। ये एक्स ग्रुप जो है ये ऐसा हो सकता है कि इसकी जो इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी है, फर्स्ट केस ऐसा हो सकता है कि इसकी इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी जब वो इस कार्बन से क्या हो जाए, ज़्यादा हो जाए। जब इसकी इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी इस कार्बन से ज़्यादा होगी तो ये जो है इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, विदड्रा करेगा इस कार्बन से, यानी इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, विदड्रा करेगा इस कार्बन से। तो हम कह सकते हैं कि दिस एक्स इज द विदड्राइंग ग्रुप। 2 तरह के ग्रुप होते हैं, एक विदड्राइंग जो किसी चीज़ से इलेक्ट्रॉन को खींचेंगे, एक विद डोनेटिंग जो किसी चीज़ को इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, देंगे। तो विद डोनेटिंग और विदड्राइंग का आपको पता है, चल जाना चाहिए भी कि विदड्राइंग जो होते हैं जो इलेक्ट्रॉन खींचें, विदड्रा करें, और विद डोनेटिंग वो होते हैं जो इलेक्ट्रॉन को देंगे। तो ये एक्स जो है ये तब विदड्राइंग क्यों है, क्योंकि इसकी इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी जो है वो कार्बन से ज़्यादा है, इसलिए हम इसको इलेक्ट्रॉन विदड्रा कर रहा है फ्रॉम कार्बन से, इस वजह से हम इसको बोल रहे हैं इलेक्ट्रॉन विदड्राइंग ग्रुप। अब जब ये इलेक्ट्रॉन को विदड्रा करेगा, इलेक्ट्रॉन को खींचेगा कार्बन से, तो इस तरह का जो इंडक्टिव इफेक्ट होगा उसको हम बोलेंगे माइनस आई इफेक्ट, यानी उस वक्त जो इफेक्ट होगा, इंडक्टिव इफेक्ट होगा, उसको हम बोलेंगे माइनस आई इफेक्ट, उसको हम क्या बोलेंगे, या इलेक्ट्रॉन विदड्राइंग इफेक्ट। क्योंकि हम इंडक्टिव इफेक्ट पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर जब वो इलेक्ट्रॉन विदड्रा लगा होता है, विदड्राइंग ग्रुप लगा होता है, जो इलेक्ट्रॉन ड्रा उसमें से कम करें उसको हम बोलेंगे माइनस आई इफेक्ट बोलते हैं। अब तमाम के तमाम फंक्शनल ग्रुप जो हैं, तमाम के तमाम सिवाय अल्काइल ग्रुप के, जिसमें हमारे पास मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, इस तरह के जो हमारे पास आते हैं, प्राइमरी अल्काइल, सेकेंडरी, टर्शरी, तो ये तमाम के तमाम जो अल्काइल ग्रुप होते हैं वो ड्यू टू हाइपर कॉन्जुगेशन जो हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे उस वजह से ये विद डोनेटिंग होते हैं। बाकी तमाम के तमाम फंक्शनल ग्रुप जो होते हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं, विद ड्रा होते हैं, यानी वो इलेक्ट्रॉन को खींचते हैं। तो फॉर एग्जांपल हमारे पास कार्बोक्सिलिक की बात करें, साइनाइड की बात करें, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन जो हैलोजिन है, हाइड्रोक्सल है, अल्कीन है, अल्काइन है, इसके अलावा जितने भी हमारे पास और बनते हैं ये तमाम के तमाम इलेक्ट्रॉन को विद ड्रा करते हैं। तो ऐसे वाले तमाम के तमाम को हम बोलते हैं, ये शो करवाएंगे माइनस आई इफेक्ट। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास CH3CH2 मैंने क्लोरीन लगाया है, तो ये क्लोरीन क्या करेगा, इससे इलेक्ट्रॉन खींचेगा, विदड्रा करेगा, इसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव डिस्टेंस डिपेंडेंसी डिक्रीज होता जाएगा। कार्बोक्सिलिक लगाया है तो उससे भी क्या होगा, हमारे पास ये विदड्रा करेगा। अब सेकंड केस ये आ सकता है कि हमारे पास कोई ऐसा कार्बन के साथ कोई ऐसा ग्रुप लगा हो जिसकी इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी जो है वो इस कार्बन से क्या हो, कम हो। अब कार्बन क्या करेगा, उससे इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, या ये वाला जो हमारे पास ग्रुप है ये इसको इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। तो ये वाला ग्रुप जब इसको इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, इलेक्ट्रॉन इसकी तरफ जा रहे हैं, तो इस वाले ग्रुप को हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। तो ये क्या हो सकता है, ये ऐसा हो सकता है कि ऐसा कोई हमारे पास जिसकी इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी जो है, इलेक्ट्रॉन एंड वाई जो है वो क्या हो, लेस हो, किससे जी, कार्बन से, ऐसा हो सकता है। या हो सकता है कि जो इलेक्ट्रॉन डोनेट, इसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहा है। इस तरह के जब इंडक्टिव इफेक्ट होगा तो उसको हम बोलते हैं प्लस आई इफेक्ट। प्लस आई इफेक्ट का मतलब ये आप यूँ समझ लें कि वो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहा है, इलेक्ट्रॉन उसमें ऐड कर रहा है, तो उस वजह से हम उसको क्या बोलेंगे, प्लस आई इफेक्ट या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट। तमाम के तमाम जो अल्काइल ग्रुप होते हैं वो प्लस आई इफेक्ट करते हैं। जितना ज़्यादा अल्काइल ग्रुप होंगे किसी के साथ उतना ज़्यादा हमारे पास क्या होगा, प्लस आई इफेक्ट होगा। जैसे फॉर एग्जांपल CR3 इसका मतलब है इस कार्बन के साथ 3 मिथाइल ग्रुप या इथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, तो इसका इंडक्टिव इफेक्ट ज़्यादा होगा एज़ कम्पेयर टू इससे CH3 इस तरह। ये हमारे पास इसके साथ एक हाइड्रोजन है, 2 हमारे पास अल्काइल ग्रुप लगे, इस तरह ये वाला हमारे पास सिर्फ एक अल्काइल ग्रुप लगा हुआ है, ये हमारे पास एक ही कार्बन है।
تو یہ جیسے جیسے ہمارے پاس نمبر آف الکائل گروپ کم ہوتے جائیں گے ویسے ویسے پلس آئی افیکٹ بھی کیا ہوتا جائے گا، کم ہوتا جائے گا. اب ان ساری چیزوں کو ہم لوگ ود ایگزامپل کیا کرتے ہیں، یعنی ود کوشچن کیا کرتے ہیں جی، سالو کرتے ہیں جی. تو انڈکٹیو ایفیکٹ جو ہیں وہ ہمارے پاس دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک ہمارے پاس پلس آئی ایفیکٹ ہوتا ہے اور ایک ہمارے پاس مائنس آئی ایفیکٹ. پلس آئی ایفیکٹ کو ہم لوگوں نے بتایا تھا کہ الیکٹرون ود ڈونیٹنگ گروپ کہتے ہیں، یعنی کہ وہ الیکٹرون ود ڈونیٹ کرتے ہیں. اور جو ہمارے پاس تمام کے تمام فنکشنل گروپ جو ہیں ایکسیپٹ جو ہمارے پاس الکائل گروپ، وہ تمام کے تمام کیا ہوتے ہیں، الیکٹرون ود ڈرائنگ ہوتے ہیں. ان کی الیکٹرون ایکٹیویٹی جو ہوتی ہے وہ کاربن سے زیادہ ہوگی، وہ الیکٹرون ود ڈرا کریں گے. تو الیکٹرون جو ہمارے پاس انڈکٹیو ایفیکٹ ہے اس کا ایفیکٹ کیا ہوتا ہے اس کو ہم لوگوں نے آج ڈسکس کرنا ہے. تو یہاں پر جو کوسچن زیادہ تر آتے ہیں انڈکٹیو ایفیکٹ کے وہ یہاں پر آئیں گے کہ ایسڈک ہمارے پاس اسٹرینتھ کے بارے میں پوچھے گا. ہمارے پاس کوئی سے دو یا تین یا ہمیں یا دو کوئی ایسڈ دے دے گا، وہ کہے گا کہ وچ ون از اسٹرانگر ایسڈ. تو ہمیں بتانا ہوگا کہ کون سا جو ایسڈ ہے وہ کیا ہوگا، اسٹرانگ ہوگا. تو چلیں یہ سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے ایسڈک اسٹرینتھ کو، یعنی کہ ہمیں اسٹرانگ ایسڈ کون سے ہوتے ہیں ان کو ہمیں پتہ ہونا چاہیے. کوئی بھی ہمیں پتہ ہے کہ ایسڈ وہ تمام کی تمام چیزیں جو ہوتی ہیں جو کہ پروٹون کو ڈونیٹ کرتی ہیں ان کو ہم بولتے ہیں وہ ایسڈ ہوتی ہیں. اب کیونکہ جتنے بھی آرگینک ایسڈ ہوتے ہیں وہ موسٹلی جو ہوتے ہیں وہ ویک ہوتے ہیں، اس لیے میں نے یہاں پر ریورسیبل کا سائن لگایا ہے. اب جو ایسڈ جو ہوتا ہے اس کا کام ہوتا ہے پروٹون کو ڈونیٹ کرنا. جب ایسڈ اپنا پروٹون ڈونیٹ کرتا ہے تو اس کے نتیجے میں جو چیز بنتی ہے اس کو ہم بولتے ہیں بیس. اور وہ بیس کون سی ہوتی ہے، اس کو ہم نام دیتے ہیں کانجوگیٹ بیس کا. اس کو ہم کانجوگیٹ بیس کا نام دیتے ہیں جی. پھر ہم کہتے ہیں جتنا ایسڈ اسٹرانگ ہوگا اس کی کانجوگیٹ بیس کیا ہوگی، ویک ہوگی. اس کا کیا مطلب ہے، اس کا مطلب بیسز وہ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ پروٹون کو ایکسیپٹ کرتی ہیں. اب دیکھیں اگر یہ اسٹرانگ ہوگی، یہ جلدی سے پروٹون کو ایکسیپٹ کرے، اس کا مطلب ہے ریئیکشن جو ہوگا وہ کس طرف ہوگا، اس طرف جائے گا. یہ جلدی سے پروٹون کو جو ڈونیٹ نہیں کر پائے گا، اس کا مطلب یہ ویک ہو جائے گا. اگر یہ اسٹرانگ ہے آفٹر ڈونیٹنگ دا پروٹون، یہ چیز ہے وہ جو ہمارے پاس کانجوگیٹ بیس بن رہی ہے وہ ویک ہو، یا ہم کہہ دیں وہ ہمارے پاس اس کے اوپر جو نیگیٹو چارج ہے وہ کیا ہو رہا ہے، سٹیبل ہو رہا ہے، نیگیٹو چارج اس کے اوپر سٹیبل ہے، تب جا کے وہ دوبارہ سے اس پروٹون کو پک نہیں کرے گی، وہ یہ والی پروڈکٹ نہیں بنائے گا. اس کا مطلب یہ تمام کے تمام یہ پروٹون کو ڈونیٹ کرے گا، یہ والا دوبارہ سے ایکسیپٹ نہیں کرے گا. تو یہ والا کیا ہوگا، ایسڈ اسٹرانگ ہوگا. ٹھیک ہے جی. اب ہمارے پاس پہلا جیسے کوشچن انڈکٹیو ایفیکٹ کا اگر ہم لے لیں تو ہمارے پاس دو ایسڈ دیے ہوں، لائک ہمارے پاس ایک ایسٹک ایسڈ دیا ہو اور ایک ہمارے پاس کلورو ایسٹک ایسڈ دیا ہو. یہ ہمارے پاس دو ایسڈ ہیں، ایک ہے ایسٹک ایسڈ اور دوسرا ہے کلورو ایسٹک ایسڈ. ہم ان سے دونوں میں سے پوچھا جاتا ہے وچ ون از اسٹرانگر ایسڈ، کون سا اسٹرانگر ایسڈ ہے. تو سب سے پہلا اسٹیپ ہمارا کیا ہوگا، ہم ان دونوں ایسڈز کو کیا کریں گے، واٹر کے اندر ہم ان کو ڈیزولو کروائیں گے، ان کے اندر مکس کریں گے. ابھی یہ ایسڈ ہے، اس نے پروٹون کو دینا ہے تو یہ بنائے گا CH3 پروٹون کو ڈونیٹ کرنے کے بعد ایسیٹیٹ آئن بنائے گا، اور یہ جب پروٹون لے لے گا تو یہ ہمارے پاس H3O ہائیڈرونیم آئن بنا دے گا. سیم ایز یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو ClCH2COOH کیا کرے گا، اس واٹر کے ساتھ جب ریئیکشن کرے گا تو ہمارے پاس کون سا بنے گی، ایک تو بنے گا ClCH2COO نیگیٹو کلورو ایسیٹیٹ بنے گا اور ساتھ میں بن جائے گا ہائیڈرونیم آئن. اب اس نے پروٹون ڈونیٹ کیا ہے تو یہ ہمارے پاس ایسڈ ہیں اور یہ والی ہمارے پاس دونوں کے دونوں کیا ہیں، بیسز ہیں. اب ہم نے کہا ہے کہ ایسڈ اسٹرانگ وہ ہوتا ہے جس کی کانجوگیٹ بیس کیا ہو، ویک ہو. اب ہمارے پاس دو کانجوگیٹ بیسز آ رہی ہیں، ایک آ رہی ہے CH3COO نیگیٹو اور دوسری ہمارے پاس آ رہی ہے ClCH2COO نیگیٹو. اب یہاں پر آکسیجن کے اوپر یہ جو نیگیٹو چارج ہے، یہاں پر بھی آکسیجن کے اوپر نیگیٹو چارج ہے. جو بھی کسی چیز کے اوپر جب چارج آتا ہے تو چارج اگر اس کے اوپر رکا ہوا ہے، چارج اگر اس کے اوپر وہ ہمارے پاس ویسے ہی ہے تو وہ چیز جو ہوتی ہے وہ اپنے آپ کو انسٹیبل فیل کرتی ہے. فار ایگزامپل اس کی ہم ایگزامپل لیتے ہیں. مثال کے طور پر آپ کے اوپر کسی نے ایک 20 کلو گرام جو ہے وہ لوڈ رکھ دیا، آپ نے 20 کلو گرام لوڈ اٹھایا ہوا ہے اور آپ نے لے کے کھڑے ہوئے ہیں جی. اب اوپر سے کوئی اور آپ کے ساتھ دوست کھڑا ہے، اس نے آپ کے اوپر اور لوڈ جو ہے وہ رکھ دیا ہے تو اس کا کیا ہوگا، آپ انسٹیبل فیل کر جائیں گے. بٹ ایسا اگر ہو کہ آپ کا دوست کے پاس پڑا ہے، آپ نے اس 20 کلو گرام میں سے کچھ جو ہے وہ اس کے سر پہ رکھ دیا ہے تو تھوڑا سا آپ لوگ کس میں چلے گئے، اسٹیبلٹی کی طرف چلیں گے. اب اس فارم کے اندر آپ کافی دیر تک رہ سکتے ہیں. لیکن جب پہلی سچویشن کیا تھی، اگر آپ کو اور لوڈ اس کے اوپر رکھ دیا گیا تو آپ نے اگر 10 گھنٹے کھڑا ہونا تھا
تو وہاں پر آپ کا ٹائم جو ہے وہ کم ہو جائے گا, نہیں آپ کی اسٹیبلٹی کم ہو جائے گی. بات سمجھے؟ یہاں پر بھی ایسا ہی ہو رہا ہے. یہاں پر اگر ہم اس کلورین کو دیکھیں تو کلورین کی الیکٹرون ایکٹیویٹی اس کاربن سے زیادہ ہے. وہ کیا کرے گا کلورین کے, آپ ویسے بھی ہمیں پتا ہے کہ کلورین جو ہوتے ہیں وہ جو فلورین کلورین برومین یہ الیکٹرون کو ودرا کریں گے. یہ الیکٹرون کو جب اپنی طرف ودرا کرے گا کھینچے گا تو اس کے اوپر کیا چارج آئے گا پارشلی پوزیٹیو. یہ کس میں سے کھینچے گا اس سے, اور یہ کس سے کھینچے گا اس سے, یعنی کہ یہ جو آکسیجن کے اوپر نیگیٹو چارج ہے وہ تھوڑا سا کیا ہو رہا ہے اس طرف شفٹ ہو رہا ہے. مطلب کہ کلورین جو ہے وہ مائنس آئی ایفیکٹ جب شو کروا رہی ہے تو اس کی وجہ سے آکسیجن کے اوپر موجود نیگیٹو چارج جو ہے وہ تھوڑا سا کیا ہو رہا ہے اس طرف جب شفٹ ہو رہا ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ چیز جو ہے وہ تھوڑی بہت سٹیبل ہے. اب اس طرف آ جائیں. اب یہ ہمارے پاس الکائل گروپ ہے, اور الکائل گروپ میں نے بتایا تھا وہ کیا ہوتے ہیں سارے کے سارے ود ڈونیٹنگ ہوتے ہیں. یہ کیا کرے گا ود ڈونیٹ کر رہے ہیں, یعنی الیکٹرون کو اس طرف شفٹ کر رہا ہے. جب اس کے اوپر شفٹ کرے گا تو اس کے اوپر پارشل نیگیٹو, یعنی یہ والا پھر آگے شفٹ کرے گا. تو اس سین کے اوپر ایک تو آلریڈی نیگیٹو ہے, ایک اور نیگیٹو چارج کو کیا کر رہا ہے اس کو بڑھا رہا ہے, یعنی کہ وہ لوڈ اور بڑھا رہا ہے اس کے اوپر. تو یہ چیز اپنے آپ کو کیا کرے گی انسٹیبل فیل کرے گی. یہ فوراً سے کیا کر لے گی اس میں سے دوبارہ سے پروٹون کو ایکسیپٹ کر لے گی اور کیا بنا دے گی یہ والی پروٹون بنا دے گی. اس کا مطلب یہ والی جو ہمارے پاس فوری پک کر رہی ہے تو یہ ایک ہمارے پاس اسٹرانگ بیس ہے, اور یہ والی جو ہے کیونکہ اس کا نیگیٹو چارج کلورین جو ہے وہ اپنی طرف ڈیو ٹو انڈکٹیو ایفیکٹ سگما الیکٹرون کی جو ہے وہ پارشلی ڈسپلیسمنٹ ہو رہی ہے تو ٹورڈز مور الیکٹرون ایکٹیو ایٹم, اس وجہ سے یہ زیادہ سٹیبل ہے, یعنی کہ یہ ہمارے پاس ویک بیس ہے. یہ ہمارے پاس کیا ہے ویک بیس ہے. تو میں نے بتایا تھا کہ جو اسٹرانگ ایسر ہوتے ہیں ان کی بیسز کیا ہوتی ہیں ویک ہوتی ہیں. تو اگر ان دونوں میں سے ہم بتائیں گے کہ جو ہمارے پاس آفٹر پروٹون ڈونیٹنگ جو ایسیٹیٹ آئن ہے یا ایسیٹیٹ آئن وہ اسٹرانگ بیس ہے, اس وجہ سے ایسٹک ایسڈ ویک ایسڈ ہے, بٹ کلورو ایسیٹیٹ جو آئن ہے وہ ویک بیس ہے, اس وجہ سے جو ہمارا کلورو ایسٹک ایسڈ ہے وہ کیا ہے اسٹرانگ ہے. تو ریلیشن کیا ہوا کہ کلورو ایسٹک ایسڈ جو ہوگا وہ اسٹرانگر ایسڈ ہے ایز کمپیئر ٹو ایسٹک ایسڈ. ہوپ سو کہ آپ کو یہ والی سمجھ آ گئی ہے. نیکسٹ جو سیکنڈ کوشچن اب اس طرح بھی ہم سے پوچھا جا سکتا ہے, ایک ہمارے پاس دیا ہو کلورو ایسٹک ایسڈ اور ایک ہمارے پاس دیا ہو جی فلورو ایسٹک ایسڈ. اب یہ آپ کو سمجھ آنا چاہیے کہ کیا ہوگا. کلورین ہے جی, کلورین کی اگر ہم بات کریں آفٹر یعنی اس نے پروٹون جب ڈونیٹ کر دیا تو ہم اس کو لکھ لیتے ہیں CH2 C ڈبل بونڈ O نیگیٹو, اور ادھر فلورین ہے اس نے بھی ہمارے پاس پروٹون جب ڈونیٹ کر دیا تو یہ ہمارے پاس اس طرح کی ہمارے پاس بیسز بن جائیں گے. کلورین کی الیکٹرون ایکٹیویٹی فلورین سے کم ہے. کیا کرے گا فلورین زیادہ ود ڈرا کرے گا اس آکسیجن سے چارج ایز کمپیئر ٹو کلورین, یعنی کہ آپ کا جو فلورین ہے وہ زیادہ یہاں سے الیکٹرون کو ود ڈرا کر رہا ہے, جس کی وجہ سے یہ زیادہ اس کے اوپر چارج زیادہ یعنی کہ وہ ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہے, جس وجہ سے یہ زیادہ ہمارے پاس کیا ہوگی ویک بیس ہوگی ایز کمپیئر ٹو دس. تو ہم یہاں پر کیا کہیں گے, ہم یہاں پر کہیں گے کہ جو ہمارے پاس فلورو ایسٹک ایسڈ ہے وہ اسٹرانگر ہے ایز کمپیئر ٹو کلورو ایسٹک ایسڈ. کیوں؟ کیونکہ فلورین جو ہے وہ ہمارے پاس اس کی الیکٹرون ایکٹیویٹی زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ الیکٹرون کو زیادہ ود ڈرا کر رہا ہے, اس کے اوپر نیگیٹو چارج کو زیادہ اپنی طرف کھینچ رہا ہے, جس کی وجہ سے یہ زیادہ دیر تک اور زیادہ دیر تک کیا رہے گی اسٹیبل رہے گی. ٹھیک ہے جی. اسی طرح ہمارے پاس اگر ایک اور کوشچن اگر ہم لے لیں فار ایگزامپل کہ ہمارے پاس یہ والا کوشچن ہے جی, ایک دیا ہوتا ہے جی کلورو ایسٹک ایسڈ اور اس کے ساتھ دیا ہوتا ہے جی 3 کلورو پروپانوئک ایسڈ. اس کی ایگزامپل لے لیتے ہیں. 3 کلورو پروپانوئک ایسڈ کیوں کہہ رہے ہیں, Cl ہے, CH2 ہے, پھر CH2 ہے, پھر C ڈبل بونڈ OH ہے, نمبرنگ دیں 1 2 3, تو یہ 3 کے اوپر کلورین لگا ہوا ہے, اس لیے ہم 3 کلورو اور 1 2 3 کاربن پروپانوئک ایسڈ. ان میں سے مجھ سے پوچھا جائے کہ وچ ون از اسٹرانگر ایسڈ, تو میں نے بتایا تھا کہ جو انڈکٹیو ایفیکٹ ہے وہ کیا ہوتا ہے, وہ ڈسٹینس ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے, یعنی کہ جیسے جیسے ڈسٹینس بڑھتا ہے ویسے ویسے اس کا انڈکٹیو ایفیکٹ کیا ہوتا ہے کم ہوتا ہے. اب یہ جب ہمارے پاس Cl جو ہے اور CH2 ہے اور C ڈبل بونڈ O نیگیٹو بنائے گا, اور یہ والا کیا بنائے گا Cl CH2 CH2 C ڈبل بونڈ O نیگیٹو. اب یہ کلورین بھی کیا کر رہا ہے ود ڈرا کر رہا ہے, یہ کس سے کرے گا اس سے, اور پھر جا کے اس سے, پھر جا کے آکسیجن کی سے الیکٹرون کو کیا کرے گا ود ڈرا کرے گا. لیکن ادھر دیکھیں, ادھر ہمارے پاس یہ جب ود ڈرا کرے گا 2 کاربن ہے, اس کے بعد یہ اس سے کھینچ رہا ہے, تو ڈسٹینس بڑھنے کی وجہ سے اس کا جو کلورین ہے اس کا ود ڈرا جو ایفیکٹ جو مائنس ایفیکٹ ہے وہ کم ہے ایز کمپیئر ٹو دس,
اس کا مطلب کیا ہو گیا, اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ والا ہمارے پاس کیا ہوگا, زیادہ اس سے الیکٹران کو کھینچے گا ایکسوجین سے, یہ زیادہ ویک بیس بنائے گا, یعنی کہ زیادہ سٹیبل بیس بنائے گا, ویک بیس بنائے گا. تو اس کا جو ایسڈ ہوگا وہ کیا ہوگا, اسٹرونگر ہوگا. تو ہم کیا کہیں گے, جو کلورو ایسٹک ایسڈ ہے وہ اسٹرونگر ایسڈ ہوگا ایز کمپیئر ٹو 3 کلورو پروپانوئک ایسڈ سے. ٹھیک ہے جی, یہ بھی آپ کو سمجھ آ جانا چاہیے, آپ کو پتہ چل جانا چاہیے. اسی طرح اور اگر ہم ایک کوشچن کی ڈسکس کریں, اس میں سے کوشچن ہی میکسیمم آتے ہیں, اور وہ جو چیز ہے وہ آپ لوگوں کو میں یہاں پر ایک ایک کر کے سمجھا رہا ہوں. اسی طرح اگر ہمارے پاس یہ کوشچن دیا ہو, ہمارے پاس فلورو ایسٹک ایسڈ دیا ہو جی, کلورو ایسٹک ایسڈ دیا ہو جی, ہمارے پاس برومو ایسٹک ایسڈ دیا ہو جی, اس طرح ہمارے پاس آئیڈو ایسٹک ایسڈ دیا ہو. ان میں سے ہمیں پوچھا جائے کہ اس طرح کا اس کا ریلیشن لکھیں, اس کا ہمارے پاس کون سا اسٹرونگر ہے. تو سمپل سی بات ہے کہ فلورین کی الیکٹرون ایکٹیویٹی زیادہ ہے, تو یہ کیا کرے گا, یہ الیکٹرون کو زیادہ ودرا کرے گا. پھر اس کے بعد کلورین, تو اس کا مطلب ہم یہاں پر لکھ سکتے ہیں کہ دس ون از اے اسٹرونگر ایسڈ, اس کے بعد یہ اس سے کم ہوگا, اس سے پھر کم یہ والا ہوگا, اور سب سے کم کیا ہوگا, اس کا ریلیشن ہوگا. پھر اگر ہم یہاں پر ایک اور کوشچن یہاں پر ڈسکس کر لیں کہ ہمارے پاس اگر اس طرح کا ٹرینڈ دیا ہوتا ہے کہ ایسٹک ایسڈ دیا ہو اور ساتھ میں دیا ہو جی ہمارے پاس ایڈو ایسٹک ایسڈ, تو دوبارہ سے وہی کام, یہ تو جو ہمارے پاس CH3 گروپ ہے وہ کیا ہے, وہ ود ڈونیٹنگ ایفیکٹ کرے گا, وہ نیگیٹو چارج کو اور بڑھا رہا ہے, وہ الیکٹران ود ڈونیٹ کر رہا ہے. لیکن یہاں پر آئی جو ہے اس کی الیکٹرون ایکٹیویٹی ہمارے پاس کاربن سے زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ کیا کرے گا, آئی ہے CH2 ہے, C ڈبل بونڈ O نیگیٹو, یہ زیادہ کھینچے گا. اس کا مطلب کیا ہوگا, آکسیجن کے اوپر نیگیٹو چارج کیا ہوگا, کم ہوگا. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ والی جو ہے وہ زیادہ اسٹیبل ہے یا ویک بیس ہے ایز کمپیئر ٹو دس. تو ہم یہ کہیں گے کہ دس ون از اے اسٹرونگر ایسڈ ایز کمپیئر ٹو دس. تو اس طرح الیکٹرونیگیٹیوٹی کے بیس کے اوپر آپ لوگ یہ بتا سکتے ہیں کہ وچ ون از اسٹرونگر اینڈ وچ ون از اے ویکر ایسڈ. اسی طرح جی ہم لوگ ایک اور کوشچن اگر ہم ڈسکس کریں, فار ایگزامپل ہمارے پاس ایک موسٹ امپورٹنٹ کوشچن ہے جو ویری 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 امپورٹنٹ کوشچن ہے, میں اس کو مینشن کر دیتا ہوں کہ پوچھا جاتا ہے کہ فارمک ایسڈ ہے ہمارے پاس اور ہمارے پاس ایسٹک ایسڈ ہے. فارمک ایسڈ اور ایسٹک ایسڈ میں پوچھا جاتا ہے ہم سے کہ وچ ایسڈ از اسٹرونگر. ٹھیک ہے جی, اب ہم لوگ اس ایسڈ کو اسٹرونگر کس طرح سے ہم نے بتایا, اسی طرح ہم ان کو جب ڈسوسیٹ کروائیں گے SC≡OH, اس کو ہم ڈسوسیٹ کرواتے ہیں تو یہ کیا بنے گا, نیگیٹو, اور یہ کیا بنے گا, H کو پازیٹیو ڈونیٹ کر دے گا. سیم ایز ہم یہ CH3COOH کو ہم لوگ ڈسوسیٹ کرواتے ہیں, واٹر کے اندر کروا لیں تو یہ ہمارے پاس کیا ہوگا, CH3COO نیگیٹو اور H پازیٹیو بن جائے گا. اب دو ہمارے پاس بیسز بن رہی ہیں, ایک یہ اور ایک یہ. سمپل سی بات, اگر ہمارے پاس اس کی اگر ہم بات کریں SC≡O نیگیٹو کی اور CH3C≡O نیگیٹو, یہ والا جو CH3 گروپ ہے یہ کون سا گروپ ہے, ہم نے کہا کہ یہ ہمارے پاس پلس سا ایفیکٹ دیتا ہے, یعنی کہ الیکٹرون ود ڈونیٹ کرتا ہے, الیکٹرون اس کی طرف شفٹ کرتا ہے. یہ ڈیو ٹو ہائپر کنجوگیشن, یہ ہم آگے پڑھیں گے. تو یہ CH3 اس کے اوپر نیگیٹو چارج کو اور بڑھا رہا ہے, جب نیگیٹو چارج کو اور بڑھا رہا ہے تو یہ فوراً CH پازیٹیو کو کیا کرے گا, پکڑ لے گا, ایکسیپٹ کر لے گا. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ والی کیا ہے پھر اسٹرونگ بیس ہے, اور یہاں پر دیکھیں یہ H ہے, اس کی الیکٹرونائٹ کاربن سے زیادہ, یہ نہ تو الیکٹرون اس سے اتنا زیادہ کھینچ نہیں رہا, یعنی کہ اس کے مقابلے میں اس کے اوپر آکسیجن کا جو نیگیٹو چارج ہے وہ زیادہ کیا ہے, اسٹیبل ہے. تو لہٰذا یہ والی ویک بیس ہے, یہ ویک بیس ہونے کی وجہ سے اس کا جو ایسڈ ہوگا وہ اسٹرونگر ہوگا, اور یہ اسٹرونگ بیس ہے, یہ اسٹرونگ بیس ہونے کی وجہ سے اس کا جو ایسڈ ہوگا وہ کیا ہوگا, ویک ہوگا. تو ہم کہیں گے جو فارمک ایسڈ جو ہے وہ زیادہ اسٹیبل ہے ایز کمپیئر ٹو کس سے جی, ایسٹک ایسڈ سے. ٹھیک ہے جی, تو فارمک ایسڈ از مور اسٹیبل دین ایسٹک ایسڈ بیکاز دا فارمیٹ آئن جو ہے اٹ از دا ویک بیس ایز کمپیئر ٹو دا ایسیٹیٹ آئن. یہ ایسیٹیٹ آئن ہے اور یہ کیا ہے, فارمیٹ آئن ہے. کلیئر ہے. تو اسی طرح جی نیکسٹ ہمارے پاس اب ایک اور اس طرح پوچھ لیتا ہے, فار ایگزامپل یہ پوچھ لیتا ہے کوشچن, فارمک ایسڈ بھی دیا ہوتا ہے جی. ٹھیک ہے جی, فرسٹ نمبر پہ فارمک ایسڈ دیا ہوتا ہے جی, سیکنڈ نمبر پہ ہمارے پاس دیا ہوتا ہے, میں اس طرح لکھ لیتا ہوں, اس کا 10 لکھ لیتے ہیں, ایسٹک ایسڈ دیا ہوتا ہے جی, اور ساتھ میں ہمارے پاس ایک کلورو ایسٹک ایسڈ دیا ہوتا ہے جی. اب ہم سے پوچھتا ہے کہ وچ ون از اسٹرونگر ایسڈ. آج بتائیں جی اب کون سا ایسڈ ہوگا اسٹرونگر. دیکھیں
यहां पर इसका जो हमारे पास बनेगा वो बनेगा HC डबल बॉन्ड O नेगेटिव, ये बनाएगा CH3C डबल बॉन्ड O, इसको मैं यूं लिख लेता हूं CH3C डबल बॉन्ड O नेगेटिव, और ये बनाएगा ClCH2, इस तरह हमारे पास C डबल बॉन्ड O नेगेटिव। ये हमारे पास ना तो इलेक्ट्रॉन इससे खींच रहा है इस पोजीशन से, ना इसको दे रहा है, कोई इफेक्ट नहीं कर रहा है। इसका मतलब ये है कि ये तो वैसे ही होगा। ये वाला इलेक्ट्रॉन उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज को और बढ़ा रहा है, इसका मतलब ये वाले तो सबसे वीक होगा। ये क्लोरीन कौन सा इफेक्ट दे रहा है, क्लोरीन -I इफेक्ट दे रहा है, यानी कि वो क्या कर रहा है, यहाँ से इसको क्या कर रहा है, अपनी तरफ खींच रहा है, यानी इस ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज को क्या कर रहा है, डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, यानी कि वो पीछे अपनी तरफ खींच रहा है, यानी ये थोड़ा सा ज़्यादा स्टेबल है। तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि ये थोड़ा सा -I इफेक्ट दे रहा है, तो -I इफेक्ट देने की वजह से इसके ऊपर थोड़ा सा इस पीछे खींचने की वजह से ये वाला तो हो जाएगा सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गर। अगर मैं इसको नंबरिंग दूँ 1, 2 और 3 की, तो फर्स्ट नंबर पे स्ट्रॉन्गर एसिड कौन सा होगा, 1। उसके बाद आप ये कहेंगे या ये तभी बता के हैं कि ये वाला ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होता है, क्यों, क्योंकि ये मिथाइल ग्रुप तो उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज को और बढ़ा रहा है। तो उसके बाद कौन सा होगा 3, और सबसे लास्ट में कौन सा होगा 2। ठीक है जी, समझ आ गया। अब एक चीज़ यहाँ पर देखें आप लोग, जब मैंने यहाँ पर एक ट्रेंड लिखा था फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन का, तो मैंने कहा था ये वाला सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है, क्योंकि फ्लोरीन की हमारे पास इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी ज़्यादा है। इसका मतलब है फ्लोरीन की इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी ज़्यादा होने की वजह से इस फ्लोरीन का जो -I इफेक्ट है वो भी क्या होगा, ज़्यादा होगा, यानी कि वो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को विथड्रॉ कर रहा है। तो आप कह सकते हैं कि जितना -I इफेक्ट किसी चीज़ का ज़्यादा होता है, उतना उसकी एसिडिटी क्या होती है, या एसिडिक करैक्टर उसका क्या होता है जी, ज़्यादा होता है। आप ये बात भी अपने नोट्स में लिख सकते हैं कि जितना -I इफेक्ट ज़्यादा, उतना एसिडिक करैक्टर क्या होगा, ज़्यादा होगा। ठीक है, जैसे यहाँ पर देखें, यहाँ पर -I इफेक्ट आने की वजह से ये वाला सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हो गया यहाँ पर। ठीक, और दूसरी बात, जितना +I इफेक्ट ज़्यादा होगा, उतना हमारे पास एसिडिक जो करैक्टर होगा वो कम होगा। देखें, +I इफेक्ट आने की वजह से ये सबसे वीक हो गया, ये जो दूसरे नंबर पे एसिड था वो सबसे ज़्यादा क्या हो गया, वीक हो गया। सही है, समझ आ गया आप लोगों को। अब ये तो बड़े मतलब हम आराम से कर रहे थे, ये वाले क्वेश्चन तो हमारे पास आराम से होते जा रहे थे, लेकिन हमारी अगर आप बुक में देखें तो हमारी बुक में कुछ हमारे पास इलेक्ट्रॉन विद रोटेटिंग और इलेक्ट्रॉन विद जो ड्राइंग हमारे पास कुछ ग्रुप्स हैं वो हमारी बुक में दिए हुए हैं, तो उनका एक ट्रेंड भी दिया हुआ है कि विच वन इज द स्ट्रॉन्गर। जैसे हमारे पास क्वेश्चन अगर फॉर एग्जाम्पल आ जाता है कि एक क्वेश्चन में हमारे पास पूछ लिया गया NO2 COOH, या मैं इसके साथ एक लिख लेता हूँ CH2COOH, और एक मेरे पास जो क्वेश्चन है वो आ गया जी फॉर एग्जाम्पल ClCH2COOH। ठीक है जी, नाइट्रो एस्टिक एसिड, क्लोरो एस्टिक एसिड हमारे पास आ गया। एक और मैं फॉर एग्जाम्पल एक लिख लेता हूँ जी OHCH2COOH। अब यहाँ पर आप किस तरह से बात करेंगे कि विच वन इज स्ट्रॉन्गर। देखिए, इसके लिए आपकी बुक में एक उन्होंने इलेक्ट्रॉन विद ड्राइंग जो ग्रुप है उनका एक उन्होंने ट्रेंड दिया हुआ है कि विच वन इज स्ट्रॉन्ग, जिसका ट्रेंड ज़्यादा है कि इलेक्ट्रॉन खींचने का एज कम्पेयर टू किससे। तो वो आप लोगों को कुछ याद करने, ये मैंने कुछ लिखे भी हुए हैं, ये मैंने ट्रेंड के साथ लिखे हैं, इसमें से कुछ मिसिंग है, तो मैंने जनरल जो है वो जो ज़्यादा पेपर्स में आते हैं वो मैंने यहाँ पर लिखे हैं। इसमें अगर आप देखें तो आप अपनी बुक में भी देखेंगे कि जो NO2 ग्रुप है इसका हमारे पास इलेक्ट्रॉन विदड्रॉ करने का इफेक्ट ज़्यादा होता है। उसके बाद हमारे पास होता है जी किसका CN, साइनो ग्रुप का, उसके बाद कार्बोक्सिलिक है, उसके बाद फ्लोरीन है, क्लोरीन है, उसके बाद इस तरह ब्रोमीन और आयोडीन इस तरह दिए हुए हैं। उसके बाद हमारे पास हाइड्रोक्सल आता है, उसके बाद हमारे पास C ट्रिपल बॉन्ड वाले आते हैं, उसके बाद हमारे पास कौन सा आता है जी C डबल बॉन्ड वाला, वगैरह वगैरह इस तरह और भी हमारे पास ग्रुप दिए हुए हैं। अगर आपको ये वाला ट्रेंड आता होगा तो आप लोग इसको पढ़ लेंगे। अब इसमें देखें, नाइट्रो ग्रुप का इलेक्ट्रॉन को विदड्रॉ करने का इफेक्ट सबसे ज्यादा है। इसका मतलब ये होगा कि ये हमारा फर्स्ट नंबर अगर हम दें, इसको सेकंड नंबर दें, इसको थर्ड नंबर दें, तो स्ट्रॉन्गर एसिड हमने बताना हो तो ये नाइट्रो ग्रुप ज्यादा -I इफेक्ट रखता है, ज्यादा इलेक्ट्रॉन को विदड्रॉ करेगा। इसका मतलब ये होगा कि 1 जो होगी पोजीशन वो सबसे ज्यादा क्या होगा, स्ट्रॉन्गर होगा। उसके बाद अगर आप क्लोरीन को देखें और हाइड्रोक्सल को देखें तो ये क्लोरीन अगर हम देखें, क्लोरीन का जो -I इफेक्ट है वो इस हाइड्रोक्सल से क्या है, बहुत ही ज्यादा है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये होगा कि जो हमारे पास फर्स्ट के बाद कौन आएगा, सेकंड, और सेकंड के बाद कौन आएगा, थर्ड। इसके लिए ये आपको ट्रेंड याद करना पड़ेगा
یہ آپ لوگوں کو میمورائز کرنا پڑے گا، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، اس کا کوئی ہنٹ نہیں ہے، آپ کو یہ یاد کرنا پڑنا ہے. صحیح ہے جی. اچھا تو یہ ہمارے پاس اس طرح کچھ ہم لوگ کوشچن کر رہے تھے. اسی طرح اگر ہمارے پاس کوشچن اس طرح آ جاتا ہے کوئی کہ ہمیں الکوہل پوچھ لیتا ہے، فار ایگزامپل ہمیں پوچھ لیتا ہے ایک کہ CH3OH ٹرشری الکوہل ہمارے پاس ہے. ایک ہمارے پاس CH3OH ایک ہمارے پاس سیکنڈری الکوہل ہے. ایک ہمارے پاس CH3C یہاں پر بھی H لگا دیتے ہیں، یہاں پر بھی H اور OH ہمارے پاس یہ پرائمری ہے. اور ایک ہمارے پاس CH3OH ہے میتھائل الکوہل. دس از آلسو اے پرائمری الکوہل. اب دیکھیں، اب یہاں پر اگر ہم لوگ دیکھیں یہاں پر اس میں کیا ہے، میتھائل گروپ لگے ہوئے ہیں. اور میتھائل گروپ جو ہوتے ہیں یا الکائل گروپ وہ الیکٹرون ود ڈونیٹنگ ہوتے ہیں، یعنی کہ ان کا جو افیکٹ ہوتا ہے وہ پلس سے افیکٹ ہوتا ہے. اور آپ کی بک میں یہ ٹرینڈ بھی لکھا ہوا ہے CR3 کا جو پلس سے افیکٹ ہے وہ سب سے زیادہ ہے. اس کے بعد کس کا ہے جی سیکنڈری کا، اس کے بعد کس کا جی پرائمری کا، اور سب سے کم کس کا اس کا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ CH3 گروپ جو ہیں، جیسے یہ آکسیجن اپنا دے گا تو یہاں پر اس کے اوپر بھی نیگیٹو آئے گا، یہ اس کے اوپر بھی نیگیٹو آئے گا، اس کے اوپر بھی کیا آئے گا نیگیٹو آئے گا. سیم ہے اگر یہ پروٹون ڈونیٹ کر دے اس کے اوپر بھی کیا آئے گا نیگیٹو آئے گا. یعنی کہ یہ بیسز مان گئی ہیں. اب یہ والا میتھائل گروپ بھی اس کو دے رہا ہے، اسی والا بھی دے رہا ہے، یہ والا بھی اس کو ود ڈونیٹ کر رہا ہے، تو اس کے اوپر نیگیٹو چارج آ رہا ہے. اور یہ والا کس کو دے گا اس کے اوپر، یعنی کہ نیگیٹو چارج کو اور زیادہ انکریز کر رہا ہے اور بہت زیادہ کر رہا ہے. اس کو کتنی کاربن دینی ہے 1 2 3، اس کو کتنی دینی ہے 1 اور 2، اس کو کتنی دینی ہے 1، اس کو کتنی دے رہی ہے ہمارے پاس 1. اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ جو ہمارے پاس یہ والا جو ہے بیس وہ سب سے زیادہ اسٹرونگر ہے، اسٹرونگر بیس ہے. اس کے بعد کم یہ ہے، اس سے کم یہ ہے، اور سب سے کم یہ ہے. اگر یہ بیسز کا ٹرینڈ اس طرح سے ہے تو ایس ڈی کا ٹرینڈ اس کے کیا ہوگا الٹ ہوگا. یعنی کہ جو ہم کہیں گے CH3OH جو ہوگا وہ سب سے زیادہ اسٹرونگر ایسڈ ہے. اس کے بعد یہ والا CH3 CH2OH، اس کے بعد CH3 CH3H، اس طرح سون OH، اور اس طرح ہمارے پاس جگہ پہ کیا آئے گا ٹرشری ہمارے پاس الکوہل آئے گا CH3 CH3OH. تو یہاں سے آپ کو یہ پتا چلا کہ جتنا پلس آئی ایفیکٹ زیادہ ہوگا، جیسے یہاں پر پلس آئی ایفیکٹ زیادہ تھا، اس کا ایسڈی کریکٹر سب سے کیا آ رہا تھا، ایسڈی کریکٹر اس کا کیا آ رہا تھا کم آ رہا تھا. بٹ اگر ہمارے پاس مائنس آئی ایفیکٹ جو آپ یہی کہہ سکتے ہیں کہ پلس آئی ایفیکٹ جتنا زیادہ ہوگا اتنا ہمارے پاس بیسک کریکٹر اس کا زیادہ ہوگا. اگر ہم بیسک کی بات کریں تو یہ پلس آئی ایفیکٹ زیادہ نہیں، کہ اس کا بیسک کریکٹر سب سے زیادہ ہے. اس کے بعد یہ ہے، اس سے کم یہ ہے، اس کے کم یہ ہے. بیسک کریکٹر کا یہ ہمارے پاس کیا ہے ڈائریکٹ ریلیشن ہے. اور جو پلس آئی ایفیکٹ کا ایس ڈی کریکٹر کے ساتھ جو ریلیشن ہے وہ کیا ہے انورس ریلیشن ہے. ٹھیک ہے. کوشچن ہم نے یہاں پر کیے ہیں، ہوپ سو کو آپ کو ان کی سمجھ آئی ہوگی. ایک آدھ اور کوشچن ہم دیکھتے ہیں اس میں. فار ایگزامپل ہمارے پاس یہ کوشچن دیا ہوتا ہے جی، فار ایگزامپل ہمارے پاس یہ کوشچن دیا ہوا ہے، یوں لکھ لیتے ہیں جی CH2CH اس کو CH3CH کاربن ویلنسی 4 ہوتی ہے، 1 2 3 اور 4 CHCl اور COOH. اس طرح CH3CHBr COOH. اس کو میں نمبرنگ دے رہا ہوں 1، اس کو دے رہا ہوں 2، اس کو دے رہا ہوں 3. بتائیں جی وچ ون از اے اسٹرونگر ایسڈ، کون سا ایسڈ اسٹرونگر ہوگا؟ ہاں جی سوچیں ذرا. دیکھیں یہ فلورین لگا ہوا ہے، اس نے الیکٹرون کی نیگیٹو اس سے اس کھینچے گا، الیکٹرون کو ودرا کرے گا، یہ اس سے کرے گی. ٹھیک ہے. پوزیشن کیونکہ سیم ہے ساروں کے، یہ اس سے کھینچے گا، یہ اس سے کھینچے گا. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ سب سے زیادہ یہ کھینچ رہا ہے، اس کے اوپر جو نیگیٹو چارج آئے گا وہ سب سے زیادہ یہاں پر یہ ڈسوسیٹ ادھر کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ 1 از اسٹرونگر ایسڈ دین 2، اور اس کے بعد جو ہے وہ کیا ہوگا جی 3 ہوگا. ٹھیک ہے جی. الیکٹرون ایکٹیویٹی آپ کو سمجھ آ گیا. یہ آپ کو ٹرینڈ یاد کرنا پڑنا ہے، یہ چیزیں آپ کو یاد کرنی پڑنی ہے. کوشچن جتنے بھی یہاں پر بن سکتے تھے وہ ہم لوگوں نے یہاں پر کرنے کی کوشش کی ہے. ایک اور فار ایگزامپل ہمارے پاس ریلیشن دیا ہوتا ہے، کوشچن فار ایگزامپل آ جاتا ہے. ایک دیا ہوتا ہے ہمارے پاس، یہ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے، اس کو بھی آپ امپورٹنٹ لکھ لیں. ہمارے پاس کوشچن دیا ہوتا ہے واٹر دیا ہوا ہے جی، ساتھ ہمارے اس کو میں نمبرنگ 1 دے رہا ہوں. اس کے بعد ہمارے پاس کوئی فار ایگزامپل ایتھائل الکوہل ہے C2H5OH، اور اس کے بعد ہمارے پاس کیا ہے جی
थर्ड नंबर पे हमारे पास है जी CH ट्रिपल बॉन्ड CH। अब हमें इसमें से पूछता है कि विच वन इज कैसे इसका एसिडिक टैन किस तरह आप लिखेंगे, बताएं जी कैसे लिखेंगे। आप कहेंगे जी वाटर है, वाटर का हमारे पास ये उसको इलेक्ट्रॉन जो है वो डोनेट करेगा, ठीक है, यानी ये अब इलेक्ट्रॉन जब डोनेट कर रहा है H2O तो ये बना रहा है जी OH नेगेटिव और H पॉजिटिव, ठीक है जी, ये भी आप कह सकते हैं ओके। ये वाला जब करेगा तो ये हमारे पास CH3 है, CH2 है और आगे OH है, ये जब आयनाइज हो रहा है तो ये CH3 CH2O नेगेटिव और H पॉजिटिव देगा। इस तरह ये भी हमारे पास है एसिटाइलिन है, ये भी हमारे पास क्या बनेगा, इसके ऊपर भी हमारे पास जब देगा इसके कार्बन के ऊपर नेगेटिव आएगा। अब अगर हम इसका ट्रेंड देखें और इसका देखें, इन दोनों का जी हमारे पास यहाँ पर वाटर है, एथेनॉल है और इस तरह एसिटाइलिन ग्रुप है। तो जब हम इनका ट्रेंड अगर हम देखते हैं तो सबसे पहले तो हमारे पास ये आएगा, क्योंकि इसके साथ ना तो कोई विथड्रेटिंग है ना कोई विथड्राइंग है, हाइड्रोक्साइड ग्रुप है हमारे पास, ये जो है वो काफ़ी हद तक स्टेबल रहेगा, तो यानी कि वाटर जो होगा वो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है। अब उसके बाद अल्कोहल है और ये वाला ग्रुप है, और अगर हम यहाँ पर ट्रेंड देखें तो अल्कोहल पहले खड़ा है, उसके बाद क्या खड़ा है, ट्रिपल बॉन्ड वाला खड़ा है। उसका मतलब ये होगा कि दूसरे नंबर पर कौन आएगा, हमारे पास ये वाला अल्कोहल आएगा, यानी कि C2H5OH आएगा, और तीसरे नंबर पे हमारा कौन आएगा, ये वाला एसिटाइलिन आएगा, यानी कि CH ट्रिपल बॉन्ड CH आएगा। तो ये वाला हमारे पास ट्रेंड किस तरह है, वाटर होगा देन अल्कोहल देन हमारे पास क्या होगा, एसिटाइलिन होगा। ये भी आपको तब आएगा जब आपको ये वाला जो है वो हमारे पास ऑर्डर आता होगा। तो होप्स हो कि यहाँ तक आपको बहुत ही अच्छे से समझ आ गई है। तो यहाँ तक हमारे क्वेश्चन जो हैं वो जितने भी हमारे पास जो प्रीवियस आए हुए हैं वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। तो इंडक्टिव इफेक्ट के वाले से अगर कोई आपका और भी कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट करें, मैं आपका वहाँ पर उसका क्या करूँगा जी, आंसर करूँगा। यहाँ पर आपको कोई क्वेश्चन की समझ नहीं आई तो वो भी आप कमेंट करें, मैं आपको जो है वहाँ पर समझाने की कोशिश करूँगा, मैं आपको वहाँ पर उसका आंसर दे दूँगा। अपना ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट हमारा जो है वो हमने प्रॉपर्टीज़ ऑफ केमिकल बॉन्डिंग पढ़नी है, क्योंकि अगर हमने टॉपिक लोकलाइज्ड और डीलोकलाइज्ड पढ़ने हैं तो उसके लिए हमें प्रॉपर्टीज़ ऑफ केमिकल बॉन्डिंग जो है, जिसमें हमारे पास बॉन्ड लेंथ क्या होती है, बॉन्ड एंगल्स क्या होते हैं, बॉन्ड एनर्जी क्या होती है, डाइपोल मूवमेंट क्या है, ये चीज़ों को हमने जो है वो टच करना है। तो नेक्स्ट हमारा लेक्चर उसके ऊपर होगा, उससे नेक्स्ट हम लोग लोकलाइज और डीलोकलाइज के ऊपर डिस्कस करेंगे। अल्लाह हाफिज़ जी, अपना ख्याल रखिएगा जी।